अस्सलामु अलैकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं सिद्रा मीर। बुलेटिन का आगाज करेंगे अफसोसनाक खबर से। ये खबर लाहौर से है, जहां इंसानियत शर्मा गई। मोबाइल फ़ोन की किस्त के 800 रुपये अदा न करने पर इलेक्ट्रॉनिक्स दुकान के मुलाजमीन ने शहरी के घर पर फायरिंग कर दी। फायरिंग से खातून जान बहक, उसका खाबंद और देवर जख्मी हो गए। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके एक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया है। जहांगीर खान की रिपोर्ट देखिए। सिर्फ 800 रुपए अदा न करने पर झगड़ा, खातून की जान ले गया। वाकया पेश आया फैक्ट्री एरिया की हुदूद में। रबिया के देवर ने मोबाइल की किस्त 2800 रुपए की बजाय 2000 अदा की। बकाया 800 रुपए न देने पर झगड़ा हुआ तो इलेक्ट्रॉनिक्स दुकान के मुलाजमीन ने घर आकर फायरिंग कर दी। हम मुतालबा इंसाफ का करते हैं, ये लोग उनके साथ मिले हैं, ये बिल्कुल भी ताउन नहीं कर रहे। इनके ताउन का ये मामला है कि अब जाके पोस्टमार्टम के लिए डेड बॉडी को अंदर लेके जाएंगे। फायरिंग की जद में आकर रबिया जाँ बहक जबकि उसका शौहर और देवर जख्मी हो गए। उसने आगे अंदाज़ फायरिंग की है और जिसमें सिस्टर मेरी है जो उसकी डेथ हो गई थी और जो बहनोई थे मेरे, उनकी टांगों में 2 लगे हैं और उसका भाई है जो, उनकी भी टांगों में दोनों टांगों में एक लगा है। पुलिस ने वाक़े का मुकदमा दर्ज करके एक नामजद मुलजिम को गिरफ्तार किया है, जबकि दूसरा ताहाल मफरूर है। कैमरामैन लियाकत बशीर के साथ जहांगीर खान, समा, लाहौर। सिंध में बदइंतजामी और बढ़ती वारदातों का वजीर आज़म इमरान खान ने नोटिस ले लिया। वजीर दाखिला शेख रशीद को सिंध की खबर लाने का टास्क सौंप दिया। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल और असद उमर ने वजीर आज़म को सिंध के हवाले से तशवीश से आगाह किया था। शेख रशीद का कहना है कि उन्हें कानून नाफिज करने वाले इदारों से मिलकर हिकमत अमली तय करने के अहकामात मिले हैं। जल्द ही सिंध का दौरा करके रिपोर्ट वजीर आज़म को पेश करेंगे। रहम करे कि वजीर आजम साहब नोटिस किया है आटा, चीनी, दवाई और महंगाई के बाद अब सिंध की बारी। पीपल्स पार्टी की रहनुमा शहला रज़ा का वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद के सिंध आने पर तंज। कहा सिंध में अमन अमान की सूरत हाल इतनी खराब नहीं जितना वावेला किया जा रहा है। जो शिकारपुर में हुआ उसकी अभी रिपोर्ट नहीं आई है, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि पंजाब से, केपी से, सब जगह से बेहतर हालात हैं। एमकेएम पाकिस्तान के रहनुमा ख्वाजा इजारुल हसन ने कहा कि शिकारपुर में जो हुआ वो सबने देखा। पुलिस की एपीसी को कंट्रोल करके सोशल मीडिया पे दलेराना तस्वीर डाली, ये छोटी बात है। पाकिस्तान के स्टेट के एक इदारे को अगवा करके वहाँ पर सोशल मीडिया पे डांस हो रहा है, वहाँ पर जनाब वो चैलेंज कर रहे हैं, ये छोटी बात है। ख्वाजा इजहार ने कहा वफाक के वजीर दाखिला के आने पर सिंध हुकूमत को परेशानी क्यों है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने क्या ये तुर्की के वजीर दाखिला को कहा है या बांग्लादेश या श्रीलंका के वजीर दाखिला को कहा है? ये वजीर दाखिला क्या पाकिस्तान का नहीं है? ये अचानक सिंध में आने के बाद सिंधु देश की तर्जुमानी क्यों हो जाती है, मेरी तो ये समझ से बाहर है। ख्वाजा इजहार ने कहा कि सिंध हुकूमत को तो वफाक का शुक्रगुजार होना चाहिए और वजीर दाखिला से ताउन करना चाहिए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह वज़ीर दाखिला के दौरे से लाइल्म निकले। कहते हैं कि इस तरह टीवी और ट्विटर पर हुकूमतें नहीं चला करती। मज़ीद कहा कि पुलिस ने पहले भी सिंध के इलाके में अमन कायम किया, अब भी करेगी। ज़रूरत पड़ी तो फौज और रेंजर्स की मदद हासिल करेंगे। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की शिकारपुर आमद। वज़ीर दाखिला शेख रशीद के दौरे से मुतालिक सवाल हुआ तो लाइल्मी का इजहार कर दिया। कहा हुकूमतें ऐसे नहीं चलती। आने की इत्तला मुझे नहीं है, मैंने भी टीवी पे सुना है जो कि इस तरीके से हुकूमतें काम नहीं करती हैं, टीवी के थ्रू और ट्विटर और मीडिया के थ्रू। आज मैं तो कहूँगा कि सिंध क्यों नहीं आए, शिकारपुर आए, आप कच्चे में आए, जहाँ आना आए, उनका अपना मुल्क है। वज़ीर आला ने इस तासुर को भी मुस्तरद कर दिया कि विफाक और सिंध आमने सामने हैं। इस वक्त जो कंट्रोल किया है पिछले यहाँ तो हर किस्म की फौज भी रही है, पुलिस भी रही है, कंट्रोल हमारी पुलिस ने किया है, इंशाअल्लाह ताला आगे भी करेगी और अगर किसी और इदारे की मदद की जरूरत हुई तो हम मदद लेंगे। मुराद अली शाह ने कच्चे के इलाके में डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन में शहीद होने वाले एहलकार मुनव्वर और फोटोग्राफर हसीब शेख के घर जाकर वरसा से ताज़ियत की। उनका कहना था कि शुहदा की कुर्बानियां रायगान नहीं जाएंगी, अहले खाना का हर तरह से ख्याल रखा जाएगा। SSP ऑफिस में वजीर आला ने शुहदा की यादगार पर फूल चढ़ाए और फातिहा ख्वानी की। खबरों में आगे दिखाएंगे कमाल की तनकीद।
वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद आज अहम दौरे पर कराची पहुँच रहे हैं। रेंजर्स हेडक्वार्टर्स में अमन अमान से मुतालिक अहम इजलास की सदारत भी करेंगे। इसी दौरे से मुतालिक मज़ीद मालूमात हासिल करते हैं समा की नुमाइंदा जमजम सईद से। जमजम बताइए, इस दौरे का शेड्यूल क्या है, कितने रोज़ पर मुश्तमिल ये दौरा होगा, मुलाकातें किन किन से होंगी? जी बिल्कुल, वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद आज शाम 4 बजे कराची पहुंचेंगे। वजीर दाखिला ने अमन अमान की सूरत हाल पर कराची में आज हंगामी इजलास भी तलब कर लिया है। वफाकी वजीर दाखिला की जेर सदारत अमन अमान से मुतालिक इजलास रेंजर्स हेड क्वार्टर में होगा, जबकि कराची और सिंध में अमन अमान से मुतल्लिक इजलास में आज अहम फैसले किए जाएंगे। वजीर दाखिला शेख रशीद की वजीर आला सिंध से मुलाकात भी तय पा गई है। मुलाकात जो है वो कल सुबह 10 बजे होगी, जबकि मुलाकात में सूबे में अमन अमान और वफाक से जुड़े उमूर का जायजा भी लिया जाएगा। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद गवर्नर सिंध से 1-on-1 मुलाकात भी करेंगे। जी, गवर्नर सिंध और वजीर आला सिंध से भी वजीर दाखिला की मुलाकात होगी। जमजम सईद, तफसील के लिए आपका शुक्रिया। पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह मुस्तफ़ा कमाल का कहना है कि सिंध पर पीपल्स पार्टी की तासुब ज़दा हुकूमत मुसल्लत है, जिसने कराची में ऐसे अफसर लगाए हैं जो शहर को मफतूहा इलाका समझते हैं। कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि सिंध हुकूमत के इन अफसरान ने कोरोना को भी कमाई का मौका समझ लिया है। कराची वालों से रोज़ाना करोड़ों रुपए रिश्वत ली जा रही है। सूबाई हुकूमत है, ये तासुब ज़दा हुकूमत है, तासुब ज़दा हुकूमत है। खुली छुट्टी दे रखी है, जंगली किस्म के अफसरों को लगा रखा है यहाँ पर लाकर शहर में, जिनको जानवरों से बदतर है, जिनको उन्होंने शहर शायद पहली दफा देखा हो, उनको लाकर लगा रखा। उनको ये शहर जो है मफतूहा इलाके के तौर पर नजर आ गया है। उन्होंने इस कोरोना वायरस को भी कराची से बदला लेने का एक मौका जाना है। करोड़ों रुपए रोजाना इस कोरोना वायरस के लॉकडाउन के चक्कर में पुलिस और सरकारी इदारे रिश्वत के तौर पर कराची वालों से निकलवा रहे हैं। एक जालिमाना रिवाज, एक जालिमाना कोटा सिस्टम सिंध में राइज है, उस कोटा सिस्टम पे भी अमल नहीं कर रहे। 60 देही 40 शहरी जाली डोमिसाइल बनाकर 40% शहरी कोटे को भी यहाँ के रहने वाले नौजवानों को रोजगार नहीं दे रहे। नैब जैसा इदारा भी अपने लेटर को वापस ले लेता है इस प्रोविंशियल गवर्नमेंट के सामने। कोई बात करने वाला नहीं है। क्यों? क्योंकि इमरान खान की हुकूमत चलानी है भाई वफाक में, तो पीपल्स पार्टी को मत छेड़ो। यहाँ पे जो करती है करने दो। इदारों को बताना चाहता हूँ कि ये पीपल्स पार्टी जो शहरी इलाकों के साथ कर रही है, ये नेशनल सिक्योरिटी के इशू है। इतनी बड़ी बड़ी बातें करते थे इमरान खान साहब, क्या करप्शन खत्म हो गई सिंध में? किस आदमी को पकड़ा है उन्होंने, किसको सजा दी है? तो चूंकि पीटीआई की हुकूमत को ये पता है पीपल्स पार्टी की वजह से हमारी हुकूमत चल रही है, हमें गिराना नहीं चाह रहे, इसलिए उन्होंने सिंध में उनको खुली आज़ादी दे रखी है। सिंध में सनतकारों और कारोबारी अफराद को हिरासा करने की शिकायत। सिंध हुकूमत ने वाक़यात पर वफाकी हुकूमत को ख़त लिख दिया है। कहा है कि वफाकी हुकूमत के ज़ैली इदारे हुकाम और सनतकारों को हिरासा कर रहे हैं। इसी पर बात करेंगे संजय साधवानी से। संजय, बताइएगा, सनतकारों ने और कारोबारी अफराद ने किस किस्म की शिकायत की हैं, क्या एक्शन लिया जा रहा है इस पर? जी बिल्कुल, महकमा मेहनत को सिंध को मुख्तलिफ कारोबारी और सनती जो है उन्होंने शिकायत की है कि EOBI के अफसरान व एहलकार मुख्तलिफ तरीके से सिंध के कारोबारी तबके को हरासा कर रहे हैं। तहफ़्फ़ुज़ात और मुख्तलिफ शिकायत हैं, उनके खिलाफ वो पैसों की डिमांड भी कर रहे हैं, जिसकी नोटिस लिया जाए। इस सिलसिले में महकमा मेहनत सिंध ने वफाकी हुकूमत से फौरी तौर पर राब्ता किया है। EOBI के उन अफसरान और हकाम के नाम भी उनको अरसाल किए गए हैं जो सिंध के सनतकारों को तंग कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं। महकमा मेहनत सिंध का ये मुतालबा है कि इन अफसार के खिलाफ फौरी तौर पर कार्रवाई की जाए। फौरी तौर पर कार्रवाई की जाए। संजय साधवानी, तफसील के लिए शुक्रिया। कराची के इलाके मेट्रोविल के करीब 2 मुसल्लह मुल्ज़िमान की फायरिंग से 17 साला रमेश हलाक हो गया। अलासिफ स्क्वायर के करीब जाती दुश्मनी पर फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक जबकि दूसरा जख्मी हुआ। पुलिस ने वाक़े का मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी हैं। जीशान मुगल की रिपोर्ट देखिए।
کراچی کے علاقے میٹروول میں مسلح ڈاکوؤں نے لوٹ مار کے دوران 17 برس کے رمیش کو دکان جاتے ہوئے گولی مار دی۔ درزی کے پیشے سے وابستہ رمیش کام کے لیے سکھر سے کراچی آیا تھا۔ جا رہا تھا کام پہ تو موبائل چھیننے والے آگے، انہوں نے موبائل بھی چھینا اور گولی مار دی۔ سلائی کا کام کرتا ہے اوزری لین میں، 18 سال۔ دوسری جانب الاسف اسکوائر کے قریب ذاتی دشمنی پر فائرنگ سے ایک شخص زندگی ہار گیا جبکہ دوسرا زخمی ہو گیا۔ ادھر پولیس نے شارع فیصل اسٹار گیٹ کے قریب مبینہ مقابلے میں 2 ڈاکوؤں کو زخمی حالت میں گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ پولیس نے اسلحہ اور مسروقہ سامان قبضے میں لے لیا۔ کیمرامین کامران الدین اور محمد رضوان کے ساتھ ذیشان مغل، سما، کراچی۔ کراچی میں گھر کے باہر نہ گاڑیاں محفوظ ہیں نہ ہی جانور۔ جہانگیر روڈ پر گھر کے باہر سے کار سوار ڈاکوؤں نے 9 بکرے چوری کر لیے۔ اس واردات کی CCTV فوٹیج بھی منظر عام پر آ گئی ہے۔ بات کریں گے شاہنواز علی قادری ہمارے ساتھ ہیں۔ شاہنواز، چونکہ اب اس واردات کی فوٹیج بھی آ چکی ہے، پولیس نے کیا کارروائی کی اس کے بعد؟ دیکھیے، بالکل آپ نے صحیح کہا کہ پہلے گھروں کے باہر موٹر سائیکلیں چوری کی جاتی ہیں، گاڑیاں چوری کی جاتی ہیں، لیکن اب ایک انوکھا واقعہ سامنے آیا ہے۔ جہانگیر روڈ پر بکروں چوری کی واردات ہوئی ہے۔ 4 ملزمان ایک گاڑی لے کر آئے ہیں اور گھر میں موجود جو ہے بکرے ہیں، 9 بکرے وہ گاڑی میں ڈال کر وہاں سے فرار ہو گئے ہیں۔ واقعی کی فوٹیج بھی منظر عام پہ آئی ہے۔ فوٹیج میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک کار ہے اور اس کا نمبر بھی چھپایا گیا ہے اور اس کے اندر جو بکرے وہ ڈال رہے ہیں اور صاف واضح طور پر نظر آ رہا ہے۔ جو باقی کا جو ہے مقدمہ ہے وہ جمشید کوارٹر تھانے میں کر دیا گیا ہے، تاہم اب تک بکروں کا کچھ نہیں پتہ چل سکتا۔ خبر کی تفصیل کے لیے آپ کا شکریہ شاہنواز۔ کوئٹہ میں CTD کی دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر کارروائی۔ فائرنگ کے تبادلے میں 4 دہشت گرد ہلاک اور 2 فرار ہو گئے۔ مجیب اللہ کی رپورٹ دیکھیے۔ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے کوئٹہ میں دہشت گردی کا بڑا منصوبہ بننے سے قبل ہی نابود کر دیا۔ خفیہ اطلاع ملنے پر کوئٹہ کے علاقے غبرگ میں کمپاؤنڈ پر کارروائی کی گئی۔ کارروائی کے دوران دہشت گردوں اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا، جس کے نتیجے میں 4 مبینہ دہشت گرد ہلاک، جبکہ رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے 2 دہشت گرد رائے فرار اختیار کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ ترجمان CTD کے مطابق کارروائی کے دوران ہلاک ہونے والے دہشت گردوں کا تعلق کالعدم تنظیم سے تھا، جو سیکیورٹی فورسز پر حملوں اور دیگر تخریب کاری میں ملوث تھے۔ دہشت گردوں کے زیر استعمال کمپاؤنڈ سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کر لیا گیا۔ PP اور ANP کو نہیں بلائیں گے، تفصیلات جانیے کچھ ہی دیر۔ خبر دینے والا خود خبر بن گیا۔ اسلام آباد میں نامعلوم افراد کا صحافی اسد طور پر حملہ، بائیں ہاتھ پر شدید چوٹ آئی۔ صحافی تنظیموں نے واقعے کو افسوسناک قرار دیا ہے۔ صحافی اسد طور پر حملہ ان کے گھر پر کیا گیا۔ نامعلوم افراد نے صحافی کو شدید تشدد کا نشانہ بنایا اور فرار ہو گئے۔ اسد طور کو زخمی حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا۔ ایسوسی ایشن آف الیکٹرانک میڈیا ایڈیٹر اینڈ نیوز ڈائریکٹرز نے حملے کی مذمت کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ حکومت صحافیوں کی حفاظت یقینی بنانے کے لیے اقدامات کرے۔ پیپلز پارٹی اور ANP کو PDM سربراہی اجلاس میں نہیں بلایا جائے گا۔ مولانا فضل الرحمان نے 2 ٹوک اعلان کر دیا۔ کہا کہ مشکل یہ ہے کہ PP قیادت میں چور نہیں۔ دونوں جماعتوں سے کہا کہ فیصلوں پر نظر ثانی کریں۔ ان کے جواب سے PDM کی توہین ہوئی، جس کا ازالہ کرنا پڑے گا۔ PDM کو بھرپور عوامی قوت کے ساتھ متحرک کیا جائے گا۔ 29 مئی کو سربراہی اجلاس بلا لیا گیا ہے۔ PDM کی تحریک اپنے اصولوں پر قائم ہے۔ اس اصولوں پر قائم رہتے ہوئے اپنے کچھ دوستوں کی قربانی بھی دی ہے۔ مشکل یہ ہے پیپلز پارٹی کی قیادت ابھی میچور نہیں ہے۔ ان 2 جماعتوں کو سربراہی اجلاس میں بلانے کی کوئی تجویز موجود نہیں ہے۔ ان کو یہی کہا ہے کہ آپ اپنے ان فیصلوں پہ نظر ثانی کریں۔ آپ سے جلد بازی ہو گئی ہے اور ضرورت سے زیادہ آپ نے جو موقف دیا ہے، آپ کے جواب نے PDM کی ذرا توہین کی ہے۔ اس کا ازالہ آپ کو کرنا ہے۔ ملک جب چلتا ہے تو سیاستدان اکیلے نہیں چلایا کرتا، بیوروکریسی بھی ساتھ چلتی ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی ساتھ چلتی ہے۔ وہ کہیں کہ سیاستدان پاکستان کا حصہ نہیں اور ہم کہیں کہ اسٹیبلشمنٹ پاکستان کا حصہ نہیں، یہ انتہا پسندی ہے۔ موجودہ حکومت دھاندلی کی پیداوار، جسے کسی صورت میں بھی قبول نہیں کیا جا سکتا۔ اور کا آپشن برقرار ہے یا اس سے دستبردار ہو گئے؟ نہیں، برقرار ہے۔
اپنے ہوں یا پرائے، بلاول بھٹو کو سب بچہ سمجھتے ہیں۔ فضل الرحمان نے تو تازہ بیان میں بلاول بھٹو کو ناپختہ سیاستدان قرار دیا ہے، جبکہ وزیر اعظم 7 ماہ قبل بلاول بھٹو اور مریم نواز سے متعلق کچھ ایسے ہی خیالات کا اظہار کر چکے ہیں۔ پیپلز پارٹی کی قیادت ابھی میچور نہیں ہے کہ وہ اس پروٹوکول کو فالو کر سکے جو سیاستدانوں کے درمیان ہوا کرتا ہے۔ پی ڈی ایم سے راستے جدا ہونے کے بعد اپوزیشن کو بلاول بھٹو میں سیاسی نومولود نظر آنے لگا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب سیاست میں نومولود ہیں، اس لیے وہ گفتگو میں احتیاط کریں۔ پیپلز پارٹی کی قیادت ابھی میچور نہیں ہے۔ اب میں کیا کہوں اس میں؟ وزیر اعظم عمران خان تو 7 ماہ پہلے ہی کہہ چکے تھے، ایک ان میں سے نانی ہوگی ہے لیکن میرے لیے بچہ ہی ہیں وہ۔ ان تو بچوں نے آج تک زندگی میں 1 گھنٹہ حلال کا کام نہیں کیا۔ سابق صدر کے دوست بھی زرداری کے بیٹے کو بچہ ہی سمجھتے ہیں۔ یہ جو ٹرین مارچ ہو رہا ہے، اس سے فرق پڑے گا عمران خان کو کچھ؟ بلاول جو ہے نا ابھی بچہ ہے، وہ ٹرینیں چلتی بچپن میں کھیلتا ہو، ٹرینوں کا معاملہ، ٹرین یاد ہو۔ فردوس عاشق عوان تو آئے دن بلاول کی سیاسی بلوغت پر سوال اٹھاتی ہیں۔ نابالغ سیاستدان ضدی بچہ ہر جلسے میں امپائر کی انگلی کا ذکر کر رہا ہے، اسی طرح تڑپنا پڑے گا۔ پرائے تو پرائے، بلاول کے والد آصف زرداری اور پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما بھی بلاول کے لیے ایسی باتیں کر چکے ہیں۔ بلاول فی الحال ہم انہیں ٹریننگ دے رہے ہیں۔ جہانگیر ترین گروپ کے اراکین پنجاب اسمبلی کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم نے انہیں نہ تو بلیک میلر کہا، نہ ہی وہ بلیک میلر ہیں۔ اراکین پنجاب اسمبلی کے اعزاز میں اجمل چیمہ کی جانب سے دیے گئے عشائیے میں جہانگیر ترین، رکن قومی اسمبلی راجہ ریاض، خواجہ شیراز اور 21 اراکین پنجاب اسمبلی نے شرکت کی۔ تقریب کے اختتام پر اجمل چیمہ اور نعمان لنگڑیال کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سعید اکبر نورانی نے کہا تھا کہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے انہیں کوئی تحفظات نہیں۔ وزیر اعظم پاکستان نے بڑے اچھے انداز میں ان کے معاملات سنے۔ نہ بلیک میل کر رہے ہیں، نہ ہماری کو بلیک میلنگ ہے، صرف اور یہ دوستوں کا کٹ تھا اور گروپ کے سارے دوست اکٹھے ہوئے، ترین صاحب بھی وہاں تشریف لائے اور اس میں کوئی نیگیٹو بات نہیں۔ پرائم منسٹر کے ساتھ ملے، انہوں نے بڑی خوبصورت اور بڑے اچھے انداز سے بات کی کہ اگر آپ ہمارے سے کوئی رعایت مانگتے ہیں تو آپ تصور بھی نہ کریں۔ اور اب خبر یہ کہ چودھری نثار ایک بار پھر پنجاب اسمبلی پہنچ گئے۔ آج پنجاب اسمبلی کی رکنیت کا حلف اٹھائیں گے۔ بات کریں گے عباس نقوی سے۔ عباس بتائیے تفصیل۔ جی بالکل، سابق وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان جو ہے تقریباً 20 منٹ قبل جو ہے پنجاب اسمبلی پہنچ گئے ہیں اور چودھری نثار جو ہے اس وقت سیکرٹری پنجاب اسمبلی محمد خان بٹی سے جو ہے ان کی ملاقات جاری ہے۔ اس موقع پر محمد خان بٹی نے کہا کہ ان کے حلف کے حوالے سے انہوں نے ان کو اعتماد میں لیا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ آپ کے خلاف دائر پٹیشن کا اسٹیٹس چیک کر لیا ہے، آپ حلف اٹھا سکتے ہیں، کوئی قانونی رکاوٹ نہیں ہے۔ ان کو محمد خان بٹی نے چودھری صاحب سے یہ بھی کہا کہ آپ ہمارے لیے قابل احترام ہیں، آپ نے پٹیشن کا اسٹیٹس چیک کرنے کے لیے 2 دن کا وقت دیا اور ہم آپ کے مشکور ہیں۔ اس میں اہم بات یہ بھی ہے کہ چودھری نثار نے آج خاص طور پر پنجاب اسمبلی انتظامیہ سے سیکیورٹی مانگی تھی کہ گزشتہ 2 روز قبل جب وہ پنجاب اسمبلی آئے تو ان کو کافی زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تھا، جس کے بعد اس وقت جو ہے پنجاب اسمبلی میں کافی سخت سیکیورٹی کی ہوئی ہے اور اب تک کچھ دیر میں چودھری نثار علی خان جو ہے وہ پنجاب اسمبلی کے اندر جائیں گے اور اس کے بعد قائم مقام اسپیکر جو ہے وہ ان سے حلف لیں گے۔ کچھ ہی دیر بعد چودھری نثار پنجاب اسمبلی میں جائیں گے۔ اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا شکریہ عباس نقوی۔ اور اب آپ کو براہ راست لے چلیں گے، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار لیا میں تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ یونیورسل ہیلتھ کیئر پروگرام پنجاب کا ایسا پروجیکٹ ہے کہ جس کی مثال جنوبی ایشیا تو کیا بیشتر ترقی یافتہ ممالک میں نہ ملے گی، جہاں ہر شہری کو مفت علاج معالجے کی ایسی منفرد سہولت حاصل ہو۔ آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جناب وزیر اعظم پاکستان کے ہاتھوں لیا میں مدر اینڈ چائلڈ ہسپتال کا سنگ بنیاد رکھ دیا گیا ہے۔ اس ہسپتال سے لیا سے تعلق رکھنے والے ماں بچے کی علاج معالجے کی بہترین سہولتیں میسر ہوں گی۔ لیا کا اسٹیٹ آف دی آرٹ مدر اینڈ چائلڈ ہسپتال 5 ارب 73 کروڑ 70 لاکھ روپے میں تعمیر ہوئے گی۔ صرف یہی نہیں بلکہ نیا پنجاب BHU سولرائزیشن پروگرام میں لیا کو شامل کیا گیا ہے اور لیا کے 36 بنیادی مراکز صحت کو سولر شمسی توانائی پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ جناب وزیر اعظم پاکستان آج اس کا افتتاح کر چکے ہیں۔ ضلع لیا میں اس وقت
21 अरब रुपए के 910 मुख्तलिफ स्कीमें ज़ेर तकमील हैं। लिया की ब्यूटिफिकेशन और रोड इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए 30 करोड़ रुपए की लागत से मुकम्मल किया जा चुका है। रूरल एसेसिबिलिटी प्रोग्राम फ़ेज़ 1 के तहत 28 किलोमीटर सड़कों पर 38 करोड़ 20 लाख रुपए की लागत आई है और सड़कों की तकमील मुकम्मल हो चुकी है। रैप 2 फ़ेज़ 2 के तहत 28 किलोमीटर की सड़कों की तामीर के 4 मनसूबों का आगाज़ कर दिया गया है और आवाम की सहूलत को मद्देनज़र रखते हुए 67 करोड़ रुपए की लागत से लिया से चौक आज़म रोड को दोरया करने का काम तेज़ी से जारी है। लिया में शुगर सेस प्रोग्राम के तहत 40 करोड़ रुपए की लागत से फार्म टू मार्केट सड़कें मरम्मत की गई हैं। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार सेहत सहूलत प्रोग्राम की तकरीब से खिताब कर रहे हैं, जिसके तहत डीजी खान और साहिवाल डिवीज़न को हेल्थ कार्ड जारी होंगे। वज़ीर आला पंजाब का ये कहना था कि हम इंसाफ सहूलत प्रोग्राम में एक और अहम संग मील अबूर कर रहे हैं। और करप्शन के खिलाफ जंग में पीटीआई और नून लीग की कारकर्दगी में वाज़ेह फ़र्क है। एहतसाब में हुकूमत की मुदाखलत ना हो तो नताइज अच्छे निकलते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्विटर पैगाम, जिसमें लिखा कि हमारी हुकूमत में नैब ने 484 अरब रुपए बरामद किए हैं, जबकि नून लीग के दौर में सिर्फ 290 अरब रुपए रिकवर हो सके। 31 माह में पंजाब में 220 अरब रुपए की वसूलियां की गईं। इस्लामाबाद से रिपोर्ट देखिए। करप्शन के खिलाफ जंग, तहरीक इंसाफ के 31 माह, नून लीग के 10 साला दौर पर भारी। वजीर आज़म इमरान खान ने अपने ट्वीट में तफसीली मवाजना पेश कर दिया। इमरान खान का कहना है कि एंटी करप्शन पंजाब की पीटीआई और नून लीगी दौर की कारकर्दगी में फर्क नुमाया है। मौजूदा हुकूमत ने 31 माह में 220 अरब रुपए की वसूलियां की। इसके बरक्स नून लीग का रिकॉर्ड खराब रहा। नून लीग ने 10 साल में सिर्फ 2 अरब 60 करोड़ रुपए की सरकारी अराजी वागुजार कराई, जबकि मौजूदा हुकूमत ने 192 अरब की जमीन पर कब्जा छुड़ाया। नून लीग दौर में 43 करोड़ के मुकाबले में हमारे दौर में 2 अरब 35 करोड़ की कैश रिकवरी हुई। मौजूदा हुकूमत में बिलवास्ता रकम बरामदगी का हुजम 26 अरब रुपए रहा, जबकि नून लीग की कारकर्दगी सिफर रही। वज़ीर आज़म का कौमी एहतिसाब ब्यूरो पर भी मुकम्मल एतमाद का इजहार। कहा, नैब एहतिसाब के लिए मुकम्मल तौर पर आज़ाद है। 1999 से 2017 तक नैब ने 290 अरब रुपए वसूल किए, जबकि पीटीआई हुकूमत में 484 बिलियन रुपए बरामद किए गए। मौजूदा हुकूमत मुजरिमों का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करती। बिला इम्तियाज एहतिसाब का मौका दिया जाए तो ऐसे नताइज मिलते हैं। वफाकी वज़ीर कानून फरोख नसीम ने रेकॉर्डिक केस का फैसला पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी करार दे दिया। कहा, ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड में पाकिस्तान के मौक़िफ़ को फतह मिली। मुखालिफ फरीक अगले 4 माह की 4 तारीख तक अपील कर सकता है। अवाम दुआ करे, मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान के मफादात का हर मुमकिन दिफा करेगी। उस लड़खड़ाती हुई इकॉनमी को सहारा देने के लिए एक बहुत बड़ा, ये आप समझिए, सॉवरेन इम्यूनिटी का पॉइंट है, जो कि एक्सेप्ट किया है BVI की अदालत ने, जिसके नतीजे में रूजवेल्ट होटल, स्क्राइब होटल, अमेरिका का, पेरिस का, वो सारे रिलीज़ हो गए। तमाम पुराने ऑर्डर्स जो थे, जिससे ये रिसीवर था, मुंजमद किए गए थे, वो सारे के सारे रिलीज़ हो गए। और अभी बहुत से दूसरे फ्रंट्स हैं। जब तक ये गवर्नमेंट है, जब तक इमरान खान साहब हैं, जब तक आपका ये लॉ मिनिस्टर आपका भाई फरोख नसीम है, हर तरह से पाकिस्तान का हर लीगल फ्रंट पे इंटेलेक्चुअली इसका दिफा किया जाएगा। कुछ बात कर लेते हैं कोरोना वायरस के हवाले से। मुल्क भर में कोरोना से मजीद 65 अफराद इंतकाल कर गए। 2700 से जायद केसेस रिपोर्ट हुए। मुस्बत केसेस की शरह तकरीबन 2.5 माह के बाद नीचे आ गई। वैक्सीनेशन के लिए 19 साल से जायद उम्र के अफराद की रजिस्ट्रेशन कल से शुरू होगी। तफसीलात इस्लामाबाद से अरहम खान की रिपोर्ट में। मुल्क में कोरोना के वार में मामूली कमी। एक दिन में 65 अफराद इंतकाल कर गए। मजमूई अमवात 20,465 हो गयी। सबसे ज्यादा पंजाब में 36, KP में 20 और सिंध में 6 अमवात हुई। इस्लामाबाद में 2 जबकि बलूचिस्तान में 1 शख्स जाँ बहक हुआ। 4,242 मरीजों की हालत अब भी तशवीशनाक है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक 24 घंटे में 59,076 टेस्ट किए गए। 2,724 अफराद का टेस्ट मुस्बत आया। मुस्बत कोरोना केसेस की शरह 4.61% रिकॉर्ड की गई। सबसे ज्यादा 1,209 केसेस सिंध से रिपोर्ट हुए। फाइल केसेस की तादाद 60,268 है।
सरबरा NCOC असद उमर ने ट्विटर पैगाम में लिखा कि 19 साल और जायद उम्र के अफराद की रजिस्ट्रेशन जुमेरात से शुरू हो रही है। माहिरीन सेहत की मंजूर शुदा उम्र के हिस्से में आने वाले तमाम अफराद अब कोरोना वैक्सीन से मुस्तफीद हो सकेंगे। अरहम खान, समा, इस्लामाबाद। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी बदीन में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। सदर मुस्लिम लीग शहबाज शरीफ साहब है, तो जो शहबाज शरीफ साहब कहेगा हम उसको और उसका बयानिया को और उसका मौक़िफ़ को मुस्लिम लीग की पॉलिसी समझेंगे और उस तरीके से अपनी सियासत करेंगे। देखो, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में जो पानी के साथ नाइंसाफ़ी होता है, इसका एक तारीख़ी आपके सामने है कि तारीख़ी भी वजूहात हैं कि कैसे पाकिस्तान ने 3 अपना दरिया खो किया और फिर किस तरीके से लोअर रिपेरियन के साथ नाइंसाफ़ी मुसलसल किया जाता है। जब मैं कहता हूँ कि लोअर रिपेरियन के साथ नाइंसाफ़ी हो रहा है तो मेरे गवाह बदीन के अवाम है, थट्टा के अवाम है, सजावल के अवाम है कि किस तरीके से इनका ज़मीन तबाह हो रहा है, किस तरीके से अपने फसल के लिए तो पानी नहीं है, पीने के लिए भी पानी नहीं है। और लोअर रिपेरियन के साथ कौन नाइंसाफ़ी कर रहा है? हम जानते हैं कि भारत तो नाइंसाफ़ी करता है, ये उनका काम है, आपका दुश्मन है, आपका मुखालिफ है, वो हर मौके पे आपका मुखालफत करने की कोशिश करेंगे। और लोअर रिपेरियन के साथ तो वो उनके आपके साथ लोअर रिपेरियन के साथ नाइंसाफ़ी करते हैं, लेकिन साथ साथ हम भी लोअर रिपेरियन के साथ नाइंसाफ़ी करते हैं। हुकूमत रियासत जो है वो लोअर रिपेरियन के साथ नाइंसाफ़ी करते हैं। एक नाइंसाफ़ी ये कि वो जो 1991 की वाटर अकॉर्ड एक उस वक्त का सिलेक्टेड हुकूमत ने बनाया था, सिंध में एक नाजायज सिलेक्टेड हुकूमत बैठा था, उस वक्त का ओरिजिनल सिलेक्टेड हुकूमत बैठा था और इन्होंने ये जाली नाजायज नाइंसाफ़ी पे मबनी 1991 का वाटर अकॉर्ड हमारे ऊपर लोअर रिपेरियन के ऊपर मुसल्लत किया है। बदीन में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। इस वक्त आपको बराह रास्त ले चलते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान लिया में तकरीब से खिताब कर रहे हैं। पंजाब उस्मान बुज़दार आपको लिया आके ख़ास तौर पे खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ और उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि जो मैं चाहता था कि हर पंजाब का जो शहरी है, हर ख़ानदान के पास हेल्थ इंश्योरेंस हो। आप मेरे जो यहाँ लोग बैठे हुए हैं और जो टीवी पे लोग सुन रहे हैं, मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैं जब 18 साल की उम्र में पहली दफ़ा बरतानिया गया तो मुझे वहाँ 2 चीज़ें नज़र आईं जो पाकिस्तान में नहीं थी। जबकि पाकिस्तान तब भी दुनिया में बड़ी हैसियत रखता था। पाकिस्तान आज से 50, 60, 60 साल पहले पाकिस्तान की दुनिया में बहुत हैसियत थी, तेज़ी से तरक्की कर रहा था, दुनिया में तेज़ी से ऊपर जा रहा था और हमारी मिसालें भी दी जाती थी दुनिया को। पाकिस्तानियों के लिए कोई वीज़े की ज़रूरत नहीं होती थी, दुनिया में कहीं भी चले जाएं। तो तब जब मैंने बरतानिया गया, मैंने पहली दफ़ा 2 चीज़ें देखी जो पाकिस्तान में नहीं थी। एक, कानून की हुक्मरानी, कोई उनका प्राइम मिनिस्टर कानून से ऊपर नहीं था, कोई उनका बरतानिया का शहज़ादा या शहज़ादी कानून से ऊपर नहीं थे, सबके लिए एक कानून था। और दूसरा, मैंने पहली दफ़ा ज़िंदगी में एक फलाई रियासत देखी। हम कोई भी जाके अगर सरकारी अस्पताल में चले जाएं तो हमारा मुफ्त इलाज होता था। हम यानी कि हम तो बरतानिया के शहरी भी नहीं थे, तो बरतानिया के शहरियों का हर सरकारी अस्पताल में मुफ्त इलाज था।
تو یہ پہلی دفعہ میں نے اپنی زندگی میں سمجھا کہ فلاحی ریاست ہوتی کیا ہے. کیونکہ پاکستان جب یہ پاکستان بنا تھا تو اس نے اسلامی فلاحی ریاست بننی تھی. تو ہم نے تو کبھی یہاں فلاحی ریاست نہیں دیکھی، لیکن برطانیہ میں دیکھی. اور وہاں ایک غریب آدمی اگر اس سے کوئی ناانصافی ہوتی ہے، وہ عدالت میں جاتا ہے تو اس کو مفت انصاف ملتا ہے، لیگل ایڈ ملتی ہے وہاں. اگر وہ اس کے پاس پیسہ نہیں ہے، وہ گورنمنٹ اسکولوں میں جاتا ہے، اس کو مفت اس کے بچے کو تعلیم ملتی ہے، اور وہ تعلیم جو کہ اس کو ملک کا پرائم منسٹر بنا سکے. یہ نہیں کہ ہمارے سرکاری اسکولوں میں جو تعلیم ملتی ہے وہ اوپر ہی بیچارے بچے نہیں آ سکتے. اور پھر اگر وہ بے روزگار ہوتا ہے تو حکومت پیسے دیتی تھی روزگار جب تک نہیں ملتا، ان امپلائمنٹ بینیفٹس جب تک روزگار نہیں ملتا تھا. اور پھر جو سب سے بڑی نعمت میرے خیال میں، جو سب سے بڑی نعمت تھی وہاں، وہ تھی کہ مفت علاج. دیکھیں، یہ صرف غریب خاندان، کمزور گھرانوں کے، بلکہ سفید پوش وہ لوگ جانتے ہیں کہ جن کے گھروں میں بیماری ہو اور ان کے پاس پیسہ نہ ہو علاج کا، وہ جانتے ہیں کہ وہ کس حساب سے گھر گزرتا ہے. شوکت خانم ہاسپٹل کیوں بنایا؟ والدہ کو میری کینسر تھی، ہسپتال میں گیا ڈاکٹر کو لینے کے لیے، ادھر مجھے کینسر کا غریب مریض مل گیا. تو وہ جو ڈاکٹر کا اسسٹنٹ تھا اس نے مجھے بتایا کہ یہ سارا دن مزدوری کرتا ہے اور ساری رات اپنے بھائی کے ساتھ جو کینسر کا مریض ہے اس کے ساتھ رات گزارتا ہے، اور پھر بھی اس کے پاس پیسے پورے نہیں ہوتے دوائیوں کے لیے. تو میں نے تب یہ سوچا کہ ہم جو اللہ نے حیثیت بھی دی تھی، پیسہ بھی دیا تھا، اگر ہم اتنے عذاب سے گزر رہے ہیں تو یہ بیچارے غریب لوگوں کے اوپر کیا گزرتی ہوگی. وہ وجہ تھی کینسر ہاسپٹل بنانے کی شوکت خانم، تاکہ کوئی بھی غریب آدمی آئے، اس کا علاج ہو رہا ہو. اگر اس کے پاس پیسے نہیں ہیں، اور کینسر کا بہت مہنگا علاج ہے، سب سے مہنگا علاج کینسر کا ہے، تو یہاں تو 90% لوگوں کے پاس کبھی بھی پیسہ نہیں ہوگا کینسر کا علاج کروانے کے لیے. تو لہٰذا وہ ہسپتال اس لیے بنا تھا کہ کسی کو ایک تکلیف میں پورا خاندان مجبور ہو تو ان کو یہ فکر نہ ہو کہ اگر پیسہ نہیں ہے تو علاج ان کا ہوگا. تو تب سے میں نے سوچا کہ اللہ نے کبھی بھی مجھے موقع دیا، اس ملک کا اقتدار دیا، تو سب سے ضروری، سب سے پہلا کام میں نے کرنا ہے کہ ہمارے عام لوگوں کے لیے یہ عذاب اٹھ جائے کہ اگر گھر میں بیماری ہے، وہ پہلی تکلیف ہے، تو ان کو یہ فکر نہ ہو کہ ہمارے پاس پیسہ نہیں علاج کروانے کے لیے. لہٰذا یہ جو ہیلتھ انشورنس آج اناؤنس کرنے کے لیے میں خاص طور پہ لے آیا ہوں، یہ اتنا ضروری ہے. دو قسم کے دنیا میں لوگ ہیں. ایک وہ لوگ ہیں جنہوں میں اللہ میں ایمان ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ دنیا میں ہو ہی نہیں سکتا. دوسرے وہ لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ یہ دنیا ویسی چل رہی ہے، اس میں اللہ کا کوئی مداخلت نہیں ہے. دو قسم کے لوگ ہیں نا، ایک اللہ میں مانتے ہیں، ایک نہیں مانتے. جو میرا ایمان ہے وہ یہ کہ اگر آپ کے پاس پیسہ ہے بھی نہیں، جو پاکستان کے پاس ابھی تک وہ پیسہ نہیں ہے، لیکن اگر آپ انسانیت کے لیے اپنی ساری زور لگاتے ہیں، ایفرٹس کرتے ہیں، پیسہ خرچ کرتے ہیں انسانیت کے لیے، انسانوں کی بہتری کے لیے، تو میرا ایمان یہ ہے کہ اس ملک کو جب اللہ خوش ہوتا ہے، کیونکہ وہ خوش تب ہوتا ہے جب اس کی انسانوں کی کوئی خدمت کرتا ہے. اللہ تو اس سے پیار کرتا ہے جو اللہ کی مخلوق سے پیار کرتا ہے. تو جب وہ دیکھتا ہے، یہ میرا ایمان ہے کہ جب وہ دیکھتا ہے کہ ایک ریاست اپنے کمزور اور غریب طبقے کی مدد کر رہی ہے، دکھی انسانیت کی خدمت کر رہی ہے، تو پھر اللہ کی برکت آتی ہے اس معاشرے کے اوپر.
اور یہی وجہ تھی کہ جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں، جب پیسہ بھی نہیں تھا مسلمانوں پہ، برے حالات تھے، لیکن ریاست نے اپنے کمزور طبقے کی ذمہ داری لے کے دنیا کی تاریخ کی پہلی فلاحی ریاست بنائی مدینہ میں. اور پھر یہ دنیا اس گواہ ہے کہ کبھی دنیا کی تاریخ میں اتنا بڑا انقلاب آیا نہیں جو کہ وہ مدینہ کی ریاست کے بعد آیا، بلکہ مدینہ کی ریاست لے کے آئی. یہ دنیا میں کبھی ایسے ہوا ہی نہیں ہے کہ 625 میں جنگ بدر اور 313 اور 11 سال کے بعد ایک سپر پاور گرتی ہے اور اس کے 2 سال کے بعد دوسری سپر پاور ان کے سامنے گھٹنے ٹیک دیتی ہے. یہ کبھی نہیں ہوا. اور یہ جو ماننے والے لوگ ہیں اللہ میں، انہیں پتہ ہے کہ جب اللہ خوش ہوتا ہے، اور وہ جب سرکار مدینہ نے جب انسانیت کو ترجیح دی اور انصاف کو، تو وہی دیکھتے دیکھتے دنیا کی امامت کی ان لوگوں نے. تو پاکستان کا بھی وہی ماڈل ہے. ہمارے پاس اتنا بھی پیسہ نہیں ہے، مقروض ہیں، IMF کے پروگرام میں ہم ہیں، ہمارے پاس سود دیتے ہیں، قرضوں کے اوپر سود ہی دینا، آدھا تو پیسہ چلا جاتا ہے جو قرضے پچھلوں نے لیے تھے اس کے اوپر سود دینے کے لیے. لیکن اس کے باوجود یہ جو 2 صوبوں نے، خیبر پختونخوا نے اور اب پنجاب نے، یہ جو فیصلہ کیا کہ سارے لوگوں کو ہیلتھ انشورنس ملے گی جو بھی اس صوبے میں لوگ رہتے ہیں، میں اس لیے آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اس کی وجہ سے پیسہ آئے گا آپ کے پاس. 2 سوچ ہے نا، ایک جو نہیں مانتا اللہ میں وہ کہتا ہے پہلے پیسے اکٹھے کریں گے اور پھر ہم فلاحی ریاست بنائیں گے. دوسرے جو ہماری طرح میں اللہ میں مانتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پہلے ہم لوگوں کی خدمت کریں گے پھر اللہ پیسہ لے کے آئے گا. کیونکہ اللہ تو جب خوش ہوتا ہے، وہ کسان جو بیٹھے ہوئے ہیں، آپ سے بہتر کون جانتا ہے کہ اللہ کے اوپر ہوتا ہے. بارش صحیح ٹائم پہ آ جائے تو آپ کی عید بن جاتی ہے، بارش نہیں آتی تو اللہ کا عذاب آ جاتا ہے. تو یہ تو ہماری طرح کے لوگ، ہم تو سمجھتے ہیں کہ ہماری پہلی ڈیوٹی یہ ہے کہ اللہ کو خوش کریں، اور اللہ خوش ہوتا ہے جب اس کی عوام کی خدمت کریں. اس کے عوام کو سب سے پہلی چیز کہ جب وہ برا وقت ہوتا ہے، جب گھر میں بیماریاں ہوتی ہیں، تو اس کو کبھی یہ فکر نہ ہو کہ میرے پاس اگر پیسہ نہیں تو میرا علاج نہیں ہوگا. اور یہ آج جو 2 ڈویژنز کو آپ نے، یہ پنجاب کی 2 ڈویژنز کو آپ نے جو ہیلتھ کارڈ دیا ہے، اور یہ میں پھر سے بتا دوں یونیورسل ہیلتھ کوریج کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ ہر خاندان کے پاس ہیلتھ انشورنس ہے. ہر خاندان کے پاس ہیلتھ انشورنس ہوگی 7,20,000 روپے کی، کہ وہ کسی بھی، یہ بھی ضروری ہے سمجھنا، صرف گورنمنٹ ہاسپٹل نہیں، کسی بھی ہسپتال میں جا کے اپنا علاج کروا سکتے ہیں 7,20,000 روپے پہ. اور پھر جو ڈاکٹر یاسمین نے دوسری بات کی کہ اگر ان کے پیسے ختم ہو گئے تو مزید 3 لاکھ اور دیا جائے گا تاکہ وہ اپنا علاج پورا کر سکے، مکمل کر سکے. اور یہ میں ڈاکٹر یاسمین آپ کو، آپ کی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اس کو، اور یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے اسٹیٹ لائف کے اوپر، اور یہ ہمیں سارا، ہماری فیڈرل گورنمنٹ اسٹیٹ لائف کے ساتھ مسلسل ہم اس کو اسکروٹنی کریں گے، اس کو دیکھتے رہیں گے، اس کی پوری طرح اس کے اوپر نگاہ رکھیں گے، کیونکہ یہ بہت بڑا، یہ کبھی ہوا ہی نہیں ہے. اور میرا تو ایمان یہ، اب تک ہم دنیا کو فالو کرتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں جی دنیا میں کیا ہو رہا ہے. یہ تو پاکستان پہلا وہ ملک وہ کام کر رہے جو شاید ہی دنیا میں کہیں ایسا ہے. یہ جو سسٹم ہم لے کے آ رہے ہیں دنیا میں نہیں ہے. یونیورسل ہیلتھ کوریج، یعنی آپ لوگوں کو یہ بھی نہیں کہہ رہے کہ پریمیم دے، انشورنس کی جو پریمیم دے، مفت آپ پریمیم گورنمنٹ دے رہی ہے علاج لوگوں کا کروانے کے لیے. تو اس کے لیے ویسے کیونکہ پہلی دفعہ پاکستان میں ہو رہا ہے، اس کے اوپر ہمیں مسلسل نگاہ رکھنی پڑے گی، اور اس میں چیلنجز آئیں گے. اس میں فراڈ کے بھی چیلنجز ہوں گے، وہ بھی ہمیں انفارمیشن ٹیکنالوجی کی وجہ سے دیکھنا پڑے گا کہ کوئی اس کے اوپر اس کو غلط استعمال نہ کرے. لیکن انشاءاللہ یہ پاکستان میں صرف یہی نہیں کہ لوگوں کے لیے ایک سیفٹی نیٹ بن جائے گا، عام لوگوں کے لیے ایک
ऐसी चीज़ होगी कि उनकी सेहत की उनको फ़िक्र चली जाएगी। लेकिन दूसरी चीज़ ये है कि ये पूरा हेल्थ सिस्टम इसकी वजह से आ जाएगा, प्राइवेट सेक्टर आएगा। और मैं अभी भी लोग ये समझे नहीं है पूरी तरह, मैं हेल्थ मिनिस्टर यहाँ बैठे हैं, मैं इनको भी कहूँगा कि अभी से हमें पूरी कोशिश करनी चाहिए प्राइवेट सेक्टर को, जो हॉस्पिटल बनाना चाहते हैं इनकी हम पूरी तरह मदद करें। इनके लिए हमने ये भी सोचा हुआ है कि औकाफ की ज़मीनों पे और एवैक्यू ट्रस्ट की ज़मीनों के ऊपर जो हैं और रेलवे की ज़मीनों के ऊपर भी बड़ी ज़मीनें हमारे पास पड़ी हैं, इनके ऊपर हम बहुत सस्ती ज़मीन इनको दें हॉस्पिटल बनाने के लिए, ताकि प्राइवेट सेक्टर आए और इनके लिए फिर ड्यूटी फ्री कोई इनको जो भी इक्विपमेंट पाकिस्तान में नहीं बनती हेल्थ की, इनको हम ड्यूटी फ्री मंगवाने दें बाहर से, मौका दें ताकि प्राइवेट सेक्टर आए और सारे पाकिस्तान में हस्पतालों का जाल बिछे। और जो इतना बड़ा मसला हमारे लोगों का है सेहत का, कि ये मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि हम दुनिया में वो मुल्क पीछे रह गया दुनिया से, जिधर हमारी बच्चे तकरीबन दुनिया में उन चंद मुल्कों में से हैं, सबसे ज़्यादा हमारे बच्चे 5 साल की उम्र से पहले वफात पा जाते हैं, क्योंकि बुनियादी हम उनको पानी नहीं दे सकते साफ़ पीने का और जो भी बुनियादी उनको ज़रूरियात हैं। और दूसरा, हमारी जो माएँ हैं, सबसे ज़्यादा डिलीवरी के पॉइंट पे पाकिस्तान में, दुनिया में वो चंद मुल्क हैं, सबसे ज़्यादा माएँ मरती हैं डिलीवरी के टाइम पे। इसलिए ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है। जो दूसरी चीज़ आपने यहाँ लिया, और ये जितनी रिमोट डिस्ट्रिक्ट्स हैं, मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल्स का जो 5 हॉस्पिटल्स बनाने का फ़ैसला किया, ये भी बहुत ज़रूरी इसलिए था कि फिर से मैं कह रहा हूँ कि चाइल्ड मोर्टेलिटी और जो प्रेगनेंसी में जो माएँ मरती हैं, वो सबसे ज़्यादा दुनिया में 5-6 मुल्क हैं जिधर पाकिस्तान टॉप पे है। इसलिए ये बड़ा ज़रूरी था कि रिमोट एरियाज़ के अंदर आप ये मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल्स बनाएं। तो ये जो आज आपने आगाज़ किया है 4 अरब का, ये बड़ा पैसा आप खर्च कर रहे हैं इसके लिए, और साथ साथ इसके लिए वो भी हेल्थ रिलेटेड है कि ये जो आपने सोलराइजेशन की है BHUs की, बेसिक हेल्थ यूनिट्स की, ये भी ज़रूरी इसलिए है कि यहाँ देहातों के अंदर रेगुलर सप्लाई बिजली का नहीं है, रिमोट एरियाज़ में बेसिक हेल्थ यूनिट है और उधर बिजली बड़ी देर तक चली जाती है। इसलिए सोलराइजेशन जो सारे हेल्थ यूनिट्स का है शुरू करेंगे, बेसिक हेल्थ यूनिट का इधर लिया में, और फिर बाकी इलाकों में लेके जाएंगे। ये भी मैं आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ। ये बड़ा ज़बरदस्त पहला कदम है। मैं आखिर में चीफ मिनिस्टर पंजाब आपको इस चीज़ की खराज तहसीन पेश करता हूँ कि आपने फ़ैसला किया कि जो भी सबसे पीछे डिस्ट्रिक्ट्स रह गई हैं, डिविजन्स रह गई हैं, उनके ऊपर ज़्यादा तवज्जो दी जाए। अब तक होता क्या रहा है कि जो हमारे सेंटर्स हैं, मसलन लाहौर, उसके ऊपर ज़्यादा तवज्जो और होनी भी चाहिए, हमारा सेंटर है, लेकिन उसकी वजह से जो बाकी इलाकों में पैसा खर्च करना चाहिए था वो नहीं किया गया। तो वो बहुत फ़र्क हो गया है। जितना पैसा लाहौर, इस्लामाबाद या कराची में तो खैर कम, लाहौर और इस्लामाबाद में बनिस्बत के बाकी जो दूर दराज इलाके हैं, इससे क्या नुकसान हुआ है? तेज़ी से लोग शहरों की तरफ जा रहे हैं और शहरों की आबादी तेज़ी से बढ़ती जा रही है। इस्लामाबाद की आबादी 20 सालों में 1.5 गुना ज़्यादा बढ़ गई है। लाहौर की आबादी 1.5 गुना से भी ज़्यादा बढ़ गई है पिछले 20-24 साल में। इससे क्या नुकसान हो रहा है? शहरों के अंदर इतनी तेज़ी से आबादी बढ़ रही है कि ना वहाँ सही माने में सीवरेज सिस्टम दे सकते हैं उनको, ना सही माने में गंदगी उठा सकते हैं। ऊपर से जो पानी है वो नीचे जाता जा रहा है। जो कराची के अंदर मसला है आज पानी का, पैसे देने पड़ते हैं लोगों को टैंकर लाने के लिए घर, क्योंकि पानी नहीं है। और जो गरीब इलाके हैं वहाँ बिल्कुल बुरे हालात हैं पानी के। तो इसलिए क्योंकि तेज़ी से शहर इसलिए फैलते हैं कि जब आप बाहर दूर दराज इलाकों में इन्वेस्टमेंट ही नहीं करते, जब आप उनके ऊपर कोई खर्चा ही नहीं करते, तो वो और पीछे चले जाते हैं और लोग फिर शहरों की तरफ ही जाएंगे नौकरियां ढूंढने के लिए, स्कूलों के लिए, अस्पतालों के लिए। इसलिए ये ज़रूरी है कि जो डेवलपमेंट हो वो इंक्लूसिव हो। एक अंग्रेजी का लफ्ज़ है इंक्लूसिव, यानी सबको शामिल करें डेवलपमेंट में।
اور یہ جو آپ نے ابھی ڈیولپمنٹ پیکج دیا لیا کا، کیونکہ لیا بھی وہ سارا ڈی جی خان، جتنی ڈی جی خان ڈویژن ہے یہ سب سے پسماندہ ڈسٹرکٹ ہے پنجاب کی، پیچھے رہ گئی ہے. تو اس کے لیے یہ جو آپ نے پیکج دیا ہے انشاءاللہ اس سے بہت فرق پڑے گا، یہاں غربت پہ بھی فرق پڑے گا، علاقے کی ڈیولپمنٹ پہ بھی فرق پڑے گا. اور آخر میں مجھے ایک بڑی خوفناک چیز میں نے دیکھی ہے کہ یہاں ڈاکوؤں نے بڑا کچھ ظلم کیا ہے آپ کے علاقے میں، کوئی انہوں نے ویڈیو بھی اتاری ہے بڑا ظلم کر کے کسی غریب پہ. تو میں پولیس کے علاوہ میں انسپیکٹر آئی جی بیٹھے ہوئے ہیں انعام میں آپ کو بھی، اور میں اب رینجرز کو آج ہی ٹیلی فون کروں گا کہ پوری طرح اس کے اوپر اب ہم ایکشن لیں گے ان ڈاکوؤں کے خلاف. ہمیں اگر پولیس چوکی لگانی پڑی وہ لگائیں گے یہاں اس ایریا کے اندر، لیکن اب ہم نے ان کو برداشت نہیں کرتا ان ڈاکوؤں کو جو اتنی دیر سے مقامی لوگوں کے اوپر ظلم کرتے رہے. تو وہ انشاءاللہ میں جاتے ساتھ ہی رینجرز کو آرڈر کروں گا کہ آپ کی پوری طرح مدد کریں اس میں. بہت بہت شکریہ. وزیر اعظم عمران خان لیا میں انصاف صحت سہولت پروگرام کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے. ابھی لیں گے ایک بریک جس کے بعد ہوں گی ہیڈ لائنز.